कुरतुलैन हैदर, इसके बारे में पढ़ेंगे। क्लास 9 का जो एग्ज़ाम होता है, खास करके आप लोगों का जो बैच है, इसमें जो उर्दू का 7 से 8 क्वेश्चन पूछा जाता है, तो कुरतुलैन हैदर वाले चैप्टर से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आता है, रफ़ी अहमद किदवाई वाले चैप्टर से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आता है, हॉकी का जादूगर से क्वेश्चन आता है, और कौन कल पढ़ाए थे, कुंदन लाल सहगल, ठीक है, माँ का ख्वाब से क्वेश्चन आता है। तो आज देखते हैं कुरतुलैन हैदर में क्या है। कुरतुलैन हैदर की विलादत का मतलब पैदाइश। कुरतुलैन हैदर की विलादत 20 जनवरी 1928 को अलीगढ़ में हुई। सवाल नंबर 1, कुरतुलैन हैदर की विलादत कब हुई? 20 जनवरी 1928 को। कुरतुलैन हैदर की विलादत कहाँ हुई? अलीगढ़ में हुई। उनके वालिद सैयद सज्जाद हैदर यल्दरम और वालिदा नज़र सज्जाद हैदर दोनों मारूफ लिखने वाले थे। तो कुरतुलैन हैदर के वालिद का नाम क्या हुआ? सैयद सज्जाद हैदर यल्दरम, सैयद सज्जाद हैदर यल्दरम, और वालिदा का नाम नज़र सज्जाद हैदर, ठीक है। तो कुरतुलैन हैदर के वालिद और वालिदा के नाम के साथ साथ ये भी है कि दोनों जो है मारूफ लिखने वाले थे। मारूफ लिखने वाले का क्या मतलब होता है? मशहूर। मारूफ का मतलब मशहूर, बहुत ज़्यादा लिखने वाले थे, कहानियाँ लिखते थे, अफसाने और नावल लिखते थे। कुरतुलैन हैदर को अदब का ज़ौक़ वर्षा में मिला था। क्या बताना चाहता है इस लाइन में? कुरतुलैन हैदर को अदब किसे कहते हैं? लिटरेचर। नहीं, लिटरेचर। यहाँ अदब का मतलब क्या होता है? एक अदब का मतलब होता है कि अदब करना, इखलास से पेश आना, वहाँ अदब का मतलब अलग है। जब बात लिटरेचर की चले, लिखने का, शायरी लिखने का, अफसाना लिखने का, कहानियाँ लिखने का, नावल लिखने का, बचपन ही से जिसको ये चीज़ आ जाता है, ठीक है, यानी इन तमाम चीज़ों को अदब कहते हैं। और ये चीज़ जिसको बचपन में आ जाए उसे क्या कहते हैं? वर्षा में मिला था। वर्षा क्या होता है? वारिस होता है। नस्ली एतबार से, जेनेटिक असर से इंसान को बहुत सारी चीज़ें मिलती है। जैसे मेरे वालिद साहब खेती करते थे तो हमको बहुत सारी चीज़ें आ जाती है खेती करने के लिए। आपके वालिद साहब कुछ और हैं, तो माँ बाप के जेनेटिक असर से बच्चों पर उसका असर होता है। तो चूंकि इनके माँ बाप क्या थे? मारूफ लिखने वाले थे, तो जाहिर सी बात है उनके बच्चों पर इनका असर तो होगा ही। वालिदैन का नाम तो बताइए। वालिदैन तो माँ बाप को बोलते हैं। वालिदा का नज़र सज्जाद हैदर। तो कुरतुलैन हैदर को अदब का ज़ौक़ जो है वर्षा में मिला था। अदब जो लिखता है उसको अदीब बोलते हैं, जो लिखता है उसको क्या बोलते हैं? अदीब बोलते हैं। वर्षा में मिला था मतलब खानदान की तरफ से, जेनेटिक नस्ली एतबार से। यल्दरम और नज़र सज्जाद हैदर के बुजुर्ग किसे कहते हैं? आबा व अजदाद को, दादा परदादा के रिश्तों को कहते हैं बुजुर्ग। 1857 में मुगलिया सल्तनत के खात्मे के बाद सर सैयद की तहरीक में शामिल हुए थे। खात्मा क्या होता है? किसी चीज़ का ख़त्म हो जाना, किसी चीज़ का एंड हो जाना, फिनिश हो जाना, उसे के खात्मा कहते हैं। तो 1857 में मुगलिया सल्तनत क्या हो गया? ख़त्म हो गया। मुगलिया सल्तनत के आखिरी बादशाह का नाम क्या था? बहादुर शाह जफर। खात्मे के बाद सर सैयद की तहरीक में शामिल हुए। सर सैयद की तहरीक अलीगढ़ तहरीक। सर सैयद की तहरीक का क्या नाम था? अलीगढ़ तहरीक। तहरीक की जमा तहरीकें। अंग्रेजी तालीम हासिल करने वाले हिंदुस्तानी मुसलमानों में वो पेश थे। पेश क्या मतलब? आगे थे, लीडिंग कर रहे थे। 1920 में जब सर सैयद का कॉलेज अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी बना तो यल्दरम उसके पहले रजिस्ट्रार मुकर्रर हुए। 1920, ठीक है। तो मोहम्मदन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज कब बना? 1920 नहीं, यूनिवर्सिटी बनी। ये सर सैयद ने सबसे पहले मदरसतुल उलूम बनाया, फिर वही मोहम्मदन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज बना, ठीक है। फिर 1920 में यही जो है मोहम्मदन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज क्या बना? अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी, यानी यूनिवर्सिटी शक्ल वो पाई, यूनिवर्सिटी का दर्जा मिला उसको 1920 में। लेकिन जब बाहयात सर सैयद अहमद खान नहीं थे। अच्छा, जब 1920 में सर सैयद का कॉलेज अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी बना तो उसके पहले रजिस्ट्रार कौन हुए?
ये सबसे अहम क्वेश्चन है। सबसे पहले रजिस्ट्रार कौन हुए यूनिवर्सिटी बना तो कुरातुल आइन हैदर के वालिद का नाम क्या था, अभी बताया कि सैयद सज्जाद हैदर यल्दरम। सैयद सज्जाद हैदर यल्दरम जब यूनिवर्सिटी बनी 1920 में, तो पहले यूनिवर्सिटी के रजिस्ट्रार मुकर्रर हुए। क्वेश्चन है ये, रजिस्ट्रार मतलब सर? रजिस्ट्रार मतलब जो हिसाब किताब को संभालता है यूनिवर्सिटी के। उन्होंने तुर्की ज़बान से कई तर्जमे उर्दू में किए और कुछ कहानियाँ भी लिखी। तुर्की ज़बान से ख़ास दिलचस्पी थी सैयद सज्जाद हैदर यल्दरम को, और उन्होंने बहुत सारे तर्जमे किए तुर्की ज़बान से उर्दू में। और उर्दू के बारे में पूछा जाता है कि उर्दू किस लफ्ज़ से निकला है, तुर्की लफ्ज़ से। कहानियाँ क्या है, वाहिदे की जमा है, जमा है। नज़र सज्जाद हैदर शादी से पहले बिनते नज़रुल बाकिर के नाम से जाने जाते थे। तो बिनते नज़रुल बाकिर का क्या मतलब हुआ, आमतौर पर होता है कि लड़कियों की जब शादी हो जाती है फिर शोहर से उनका नाम मुताल्लिक हो जाता है, मुंसलिक हो जाता है, रिलेट हो जाता है। तो नज़र सज्जाद हैदर शादी से पहले इनका क्या नाम था, यानी कुरातुल आइन हैदर की वालिदा का नाम शादी से पहले बिनते नज़रुल बाकिर था, ये बात याद रखिएगा। और शादी के बाद नज़र सज्जाद, ठीक है। बच्चों के रिसाले फूल और तालीम निस्वां में कहानियां लिखती थीं। बिनते नज़रुल बाकिर जो है ये बच्चों के रिसाले का नाम क्या है, फूल और तालीम निस्वां। रिसाले मतलब सर? रिसाला किसे क्या रिसाले? रिसाला क्या होता है कि कोई आर्टिकल जो होता है, जैसे न्यूज़पेपर है, ठीक है, तो न्यूज़पेपर डेली निकलता है, तो वीकली कोई मजमून होता है, वीकली मैगजीन जिसे बोलते हैं, मंथली निकलता है, वीकली निकलता है, ईयरली निकलता है। उसमें सोसाइटी के बारे में, समाज के बारे में, बड़ी बड़ी शख्सियत के बारे में, हिंदुस्तान में क्या हुआ, आज कौन से बड़े लोग गए, क्या नई चीज़ें आई, नई नई खबरें मिलती हैं। लिटरेचर के एतबार से, अदबी एतबार से बहुत सारी चीज़ें उसमें होती है। या उसको ये कहिए कि अभी इस वक्त पूरे मुल्क में क्या चल रहा है, सूरत हाल क्या है, ठीक है। तो एक आदमी पूरा ओवरव्यू करके एक ऐसी तहरीर लाता है, मजमून लाता है, उसी को वीकली छपाता है, उसी को क्या बोलते हैं, मजमून बोलते हैं। और उन्हीं में से बहुत से ऐसे लोग होते हैं, कोई अफसाना लिखा, पढ़ के लोगों को लगा कि ये अफसाना बहुत बेहतरीन है, चल सकता है, ये चल सकता है, मतलब अच्छी कहानियाँ और खूबसूरत जो कहानियाँ होती है वो भी रिसाले में छपते हैं। तो रिसाले और मैगजीन में छपने की वजह से इनके भी रिसाले छपने लगे। किनके रिसाले में छपने लगे? बिनते नज़रुल बाकिर के नाम से बच्चों के रिसालों में, बच्चों के रिसालों फूल और तालीम निस्वां में, रिसाले का नाम क्या है, फूल और तालीम निस्वां, ठीक है, लिखती थी। उनका पहला नावल जो है अख्तरुन्निसा बेगम सिर्फ 14 साल की उम्र में लिखा गया और लाहौर से छपा था। ये क्वेश्चन है कि बिनते नज़रुल बाकिर यानी नज़र सज्जाद हैदर, दो नाम एक ही है, बिनते नज़रुल बाकिर और नज़र सज्जाद हैदर, शादी से पहले वाला नाम और शादी से बाद वाला नाम, कंफ्यूज ना होइएगा। उनका पहला नावल अख्तरुन्निसा बेगम, किनका, कुरातुल आइन हैदर का या उनकी माँ का? उनकी माँ का। हाँ, सिर्फ 14 साल की उम्र में लिखा गया। कितने साल की उम्र में? और लाहौर से छपा था। कहाँ से छपा था? लाहौर से छपा था। कुरातुल आइन हैदर की इब्तिदाई जिंदगी के चंद साल जजीरा पोर्ट बेलियर में गुजरे। इब्तिदाई जिंदगी, इब्तिदा का मुतजाद क्या है? इन दिनों यल्दरम वहीं तैनात थे। तैनात थे क्या मतलब? उनकी पोस्टिंग वहीं थी, ठीक है, वहीं रहते थे। इब्तिदाई तालीम देहरादून में हुई थी। तो क्वेश्चन नंबर वन तो कई क्वेश्चन हो गए। इब्तिदाई तालीम देहरादून में हुई, तो कुरातुल आइन हैदर की इब्तिदाई तालीम कहाँ हुई, यह क्वेश्चन बन सकता है। लखनऊ के मशहूर इजाबिला थोरन कॉलेज से बीए की डिग्री हासिल की और लखनऊ यूनिवर्सिटी से 1947 में अंग्रेजी अदब में एमए किया। तो बीए कहाँ से किए? लखनऊ से। और उसके बाद किससे किए? मशहूर इजाबिला थोरन कॉलेज से बीए की डिग्री हासिल की और लखनऊ यूनिवर्सिटी से ही उन्होंने अंग्रेजी अदब में यानी इंग्लिश लिटरेचर से क्या किया, उन्होंने एमए किया, मास्टर ऑफ आर्ट्स। सिर्फ 11 साल की उम्र में कुरातुल आइन हैदर ने बच्चों के लिए पहली कहानी लिखी। ये सोचने वाली बात है कि अभी ये बात पहले गुजरी कि कुरातुल आइन हैदर को अदब का ज़ौक़ वर्षा में मिला था। वर्षा में कोई चीज़ मिलने का बड़ा फ़ायदा ये होता है कि माँ बाप जो काम सीखे हुए हैं बच्चे वे काम और ज़्यादा फास्ट सीख लेते हैं। यहाँ देख लीजिए कैसे 14 साल की उम्र में लिखा गया अख्तरुन्निसा बेगम नावल, उन्होंने 14 साल की उम्र में लिखी। कौन? कुरातुल आइन हैदर की माँ। अब यहाँ बेटी को देख लो, क्या सिर्फ 11 साल की उम्र में, कितना साल वो हो गया, पीछे आ गया।
अच्छा, कौन सी कहानी लिखी है बच्चों के लिए? बी चूहिया के उन्वान से। किस उन्वान से? बी चूहिया के उन्वान से 1937 में रिसाला फूल लाहौर में शाये हुई। तो बी चूहिया के उन्वान से कुरातुल हैदर ने बच्चों के लिए कहानियां लिखी, तो ये शाये किसमें हुआ, पब्लिश किसमें हुआ, किस इसमें रिसाले में, किस मैगजीन में? तो उसका जवाब है फूल। रिसाले का नाम क्या है? फूल। कहाँ से शाये हुआ? लाहौर से। 5 साल बाद दूसरी कहानी ये बातें हैं जी। फूल और तालीम का फूल और तालिब निस्वां तो रिसाले का नाम है, ठीक है। तो फूल और तालिब निस्वां में उनके भी मज़ामीन छपते थे। किनके? कुरातुल हैदर की माँ का, वालिदा का। और यहाँ कुरातुल हैदर की कहानी कौन सी है? बी चूहिया। किसके लिए? बच्चों के लिए। बच्चों के लिए पहली कहानी थी ये। और किस रिसाले में? रिसाला फूल में। कंफ्यूज ना होइएगा कि माँ के रिसाले नजर सज्जाद हैदर के बिनते नजरुल बाकिर या नजर सज्जाद हैदर के रिसाले और कुरातुल हैदर के रिसाले से कंफ्यूज ना होना। 5 साल बाद दूसरी कहानी ये बातें लाहौर ही के मशहूर रिसाला हुमायूं में छपी। 5 साल बाद 1947 में मुल्क तकसीम हो गया। क्या मतलब इसका? मुल्क तकसीम हो गया, बट गया, डिवाइड हो। ठीक है। पाक और हिंदुस्तान अलग अलग हो गया। अच्छा, कुरातुल हैदर पाकिस्तान चली गई, जहां कराची में उनके बहुत से अजीज आबाद हो गए थे। बहुत से अजीज आबाद हो गए थे यानी उनके जानने वाले। पाकिस्तान उसी जमाने में उन्होंने लंदन में BBC रेडियो पर भी काम किया, ठीक। और कुछ दस्तावेजी फिल्में भी बनाई, ठीक है। दस्तावेजी फिल्में, क्वेश्चन ये आएगा कि रेडियो पर जो उन्होंने काम किया तो कौन सी फिल्में बनाई थी? फिल्में की बहुत सारी टाइपें होती है, डॉक्यूमेंट्री फिल्में, दस्तावेजी फिल्में और ऐसे भी जो फिल्में आती हैं। 1959 में उनका मशहूर नावल आग का दरिया, ये याद रखने वाली बात है, कब छपा? 1959 में मशहूर नावल आग का दरिया छपा। उसकी मुखालफत हुई तो दिल बर्दाश्ता होकर हिंदुस्तान वापस चली आई। मुखालफत हुई, बहुत लोगों को ये नावल का ढंग अच्छा नहीं लगा होगा, इनके अंदर जो बातें थी वो हो सकता है कि लोगों को पसंद ना हो, ठीक है। इनका मानना था कि हिंदुस्तान तो तकसीम हो गया लेकिन लोगों के दिल अलग नहीं हुए। मतलब जो हमदर्दी, जो इंसानियत जो लोगों में था, किसी की जगह ज्योग्राफिकल तकसीम होने से इंसान का दिल वो थोड़े होता है। भाई मेरा जानने वाला, तुम लोग मेरे अपने जानने वाले हो, ठीक है। आज तुम कहाँ, हम कहाँ, ठीक है, तो तकलीफ तो होगी। ये कुरातुल हैदर का मानना था कि मुल्क तकसीम हो गया लेकिन दिल नहीं। तो खैर छपा और उसकी मुखालफत हुई तो दिल बर्दाश्ता होकर हिंदुस्तान वापस चली आए। यानी वहाँ जो लोग मुखालफत किए तो उनको अच्छा नहीं लगा, उनके दिल को बहुत चोट पहुंची, तकलीफ हुई, इस बुनियाद पर वापस चली आए। इसी ज़माने में हिंदुस्तान में वह अंग्रेजी रिसालों, इम्प्रिंट और इलस्ट्रेटेड वीकली ऑफ इंडिया की इदारत से वाबस्ता रही। इदारत से मतलब क्या? इस रिसाले से वो मुंसलिक हो गई, लग गए उसमें काम करने लगे। कुरातुल हैदर उर्दू की मुमताज़ तरीन नावल निगार हैं। मुमताज़ तरीन नावल निगार का क्या मतलब होता है कि हर ज़माने में, हर वक्त में बहुत से नावल निगार होते हैं, ठीक है। और बहुत से अगर नावल निगार होते हैं तो कोई इंसान ऐसा होता है जिसकी तहरीर बहुत अच्छी होती है, ठीक है, तो वो मरकज़ तवज्जो होते हैं, सेंटर ऑफ अट्रैक्शन होते हैं सबके। तो मुमताज़ नावल निगारों का मतलब ये हो गया, बहुत से लोगों में, नावल निगारों में से वो बहुत ज़्यादा वो बड़ा मकाम रखते थे, उनकी तहरीरें बहुत अच्छी होती थी, बड़ा बुलंद मर्तबा था। उनका पहला नावल मेरे भी सनम खाने 1949 में छपा था। ये क्वेश्चन है कि कुरातुल हैदर का सबसे पहला नावल कौन सा है? मेरे भी सनम खाने कब छपा था? 1949 में। उसके अलावा सफीने गमे दिल, आग का दरिया, आखिर शब के हमसफर, गर्दिश रंगे चमन और चांदनी बेगम उनके मारूफ नावल हैं। याद रखने वाली बात यह है कि ये नावल याद रखना है हमको। सबसे पहला नावल हमको याद रखना है मेरे भी सनम खाने 1949 में। उसके बाद सफीने गमे दिल, आग का दरिया, आखिर शब के हमसफर, गर्दिश रंगे चमन, चांदनी बेगम। मेरे पास ट्रिक है, याद रखा हो, कहीं लिखा हुआ हो, बता दूंगा, वो याद कर लोगे। 3 जिल्दों पर मुश्तमिल सवानिही नावल। 3 जिल्दों पर मुश्तमिल का क्या मतलब होता है? कोई किताब जब बड़ी हो जाती है, कोई तहरीर बहुत ज्यादा वास्ट और फैला हुआ होता है, तो हम अलग अलग किताबों में टॉपिक सेम, उन्वान सेम, टाइटल सेम, सब कुछ सेम रहता है, उसमें मजमून सेम रहता है, लेकिन अलग अलग किताबों में वॉल्यूम अलग करते हैं। जो वॉल्यूम होता है उसको उर्दू में क्या बोलते हैं? जिल्द बोलते हैं। तो ये सवानिही नावल कौन सी है? 3 जिल्दों पर मुश्तमिल सवानिही, कार्य जहां दराज है।
تو کار جہاں دراز ہے یہ کہا جاتا ہے کہ کون سی ناول ہے قرۃ العین حیدر کی؟ سوانحی ناول ہے، کون سی ناول ہے؟ تو عام طور پر یہ پوچھا جاتا ہے کہ قرۃ العین حیدر کی ناولوں میں سے کون سی ایسی ناول ہے جو سوانحی ناول ہے؟ جو اس کی سوانحی ناول کا کیا مطلب کوئی بتا سکتے ہیں؟ یعنی کل ہی تو بتایا کہ سوانح کا مطلب یہ ہوتا ہے بایوگرافی، کسی کی زندگی سے کسی کی زندگی کو بیان کرنا. تو یہاں سوانحی ناول کا مطلب یہ ہو گیا انہوں نے جو وہ ناول لکھا اس ناول کو اگر آپ پڑھیں گے تو قرۃ العین حیدر کی زندگی کے بارے میں پتہ چلے گا، تو اسی کو کہتے ہیں سوانحی ناول. ان کی یادگار ہے، ان کے افسانوں کا پہلا مجموعہ ستاروں سے آگے. یہ ناول کی بات ہو گئی، اب افسانے کی بات کر رہے ہیں. ناول اور افسانے میں فرق کیا ہے؟ کہانی مطلب ناول میں شارٹ اسٹوری ہوتی ہے، مختصر تحریریں ہوتی ہے، ٹھیک ہے. ناول میں قصے ایک ہی ہوتے ہیں، خیال ایک ہی ہوتا ہے، جبکہ افسانے میں جبکہ ناول میں بہت سارے خیالات ہوتے ہیں، بہت سارے واقعات ہوتے ہیں، بہت ساری کہانیاں ہوتی ہیں. ان تمام کہانیوں میں کہانیاں تو بہت سی ہوتی ہیں لیکن کہانی ایک ہی مرکزی کہانی ہوتی ہے، سینٹرل جو کہانی ہوتی ہے وہ ایک ہی ہوتی ہے، لیکن اس کہانی کے پیچھے پیچھے بہت ساری کہانی ہوتی ہے. جبکہ افسانہ میں کیا ہوتا ہے؟ ایک ہی کہانی ہوتی ہے، ٹھیک ہے، اور ایک ہی خیال پیش کیا جاتا ہے. افسانہ مختصر ہوتا ہے، شارٹ اسٹوری کو بھی افسانہ کہتے ہیں. تو ان کے افسانوں کا پہلا مجموعہ ستاروں سے آگے 1947 میں شائع ہوا تھا. اس کے بعد 3 مجموعے شیشے کے گھر، پتجھڑ کی آواز اور روشنی کی رفتار چھپے. اور بچوں کے لیے کہانیاں لومڑی کے بچے، بہادر، میاں ڈھینچو کے بچے، شیر خاں، ہرن کے بچے وغیرہ نے لکھی تھی. ٹھیک ہے، تو یہ چیپٹر جو ہے بہت اہم ہے اور تھوڑا غور سے اور ہاں ایک دم اچھی والی چائے پی کر کے آپ کو یاد کرنا ہوگا. ان سے چائے پیتے ہو؟ کبھی چلو. ان سے متعلق خطوں کا مجموعہ دامان باغبان. کیا ہے؟ دامان باغبان خطوں کا مجموعہ ہے. خطوں کا مجموعہ کیا مطلب ہوتا ہے؟ بہت سارے خطیں اسی کو ایک کتاب کی شکل دے دی، اسی کو مجموعہ بولتے ہیں. مجموعہ کو کلیکشن بولتے ہیں. کے نام سے ان کے اہل خاندان. اہل خاندان کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ اہل کا مطلب ہوتا ہے والا. اہل کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ والا. تو اہل خاندان، خاندان والے. دوستوں اور ہم اثر. ہم اثر کسے بولتے ہیں؟ ہم اثر کسے بولتے ہیں؟ ایک زمانے کے لوگوں کو کیا بولتے ہیں؟ ہم اثر بولتے ہیں، ہم اثر بولتے ہیں. کی تصویروں، ان کے خاندان اور دوستوں اور ہم اثروں کی تصویروں کا، تصویر کی جمع تصاویر، تصویر کی جمع تصویر ہے، تصویر کی جمع تصویروں بھی آتی ہے. تصویروں کا البم کفِ گل فروش بھی شائع ہو چکا ہے. کوشچن یہ آئے گا کہ کفِ گل فروش کیا ہے؟ افسانوی مجموعہ ہے، ناول ہے، یا پھر تصویروں کا البم ہے؟ تو کیا اس کا صحیح جواب ہوگا؟ کیا ہوگا بھائی؟ ابھی سنو نا بھائی. ان کے اہل خاندان، دوستوں اور ہم اثروں کی تصویروں کا البم کفِ گل فروش کے نام سے شائع ہوا. جو تصویریں جو تھی بہت ساری اس کو اکٹھا کیا گیا اور ایک البم میں کیا گیا، اس کا نام رکھا گیا کفِ گل فروش. تو اس کفِ گل فروش، جیسے اس کتاب کو مان لیجیے کفِ گل فروش، جیسے کھولیں گے ان کے دوستوں وغیرہ ان کی تصویروں، ان کے خاندان کی تصویروں کو دیکھیں گے، ساری تصویروں کو اکٹھا کر دیا گیا، اسی کا نام کیا رکھا گیا؟ کفِ گل فروش. بھی شائع ہو چکا تھا. قرۃ العین حیدر کے تنقیدی مضامین کا مجموعہ داستان عہد گل ہے. ہاں ہر سال کوشچن، ہر سال تقریباً 1-2 کوشچن ضرور آتا ہے. گھبرانے کی کوئی بات نہیں، سب ٹھیک ہو جائے گا. سنو، قرۃ العین حیدر کے تنقیدی مضامین. تنقیدی مضامین کیا ہوتا ہے؟ تنقید کیا ہوتا ہے؟ جیسے کسی نے کوئی افسانہ لکھا، کسی نے کوئی ناول لکھا، کسی نے کوئی شاعری لکھی، کسی نے داستان لکھا. اب اس میں کیا ہوتا ہے کہ جیسے آپ کو اس میں کریٹیکل مطلب اس میں کریٹک نظر ڈالنا ہے. اس میں جب آپ اس تحریر کو پڑھیں گے، ٹھیک ہے، آپ ایز اے ریڈر ہیں لیکن آپ ایز اے کریٹک بھی ہیں. اس میں آپ کیا دیکھ رہے ہیں کہ اس کہانی میں، اس افسانے میں، اس شاعری میں انہوں نے کیا بیان کیا ہے. ٹھیک ہے، اس کی تحریر کا کمنٹ کرنا، یعنی اچھے فیڈ بیک دینا تبصرہ کے طور پر کہ اس کہانی میں آپ نے کیا اچھا پایا، کیا خراب پایا، اس کہانی میں اس نے جو یہ کہانی لکھا تھا اس کے ذہن میں کیا گزر رہا تھا. ان تمام چیزوں کو اس کا فیڈ بیک دینا. ٹھیک ہے، اچھے طور پر فیڈ بیک دینا، اسی کو کیا کہتے ہیں؟ تنقید کہتے ہیں. اور تنقید نگار جو ہوتا ہے اسی کو کریٹیکل رائٹر بولتے ہیں. کریٹیکل رائٹر یا کریٹیکل رائٹر اس طرح کا کچھ بولتے ہیں. داستان عہد گل نام ہے. انگریزی اور ہندی میں ان کی کتابوں کے متعدد ترجمے شائع ہوئے ہیں. متعدد کا مطلب الگ الگ مجموعے، ہاں کئی مجموعے.
1967 में अदबी खिदमात के लिए कुर्रतुल ऐन हैदर को साहित्य अकादमी अवार्ड दिया गया है। 1967 में अदबी खिदमात क्या होता है? लिटरेचर में उन्होंने बहुत ज़्यादा काम किया। कुर्रतुल ऐन हैदर ने बहुत ज़्यादा तहरीरें उनके सामने आई, जैसा कि यहाँ देख रहे हैं कितने सारे नावल और अफसाने हैं। इसकी बुनियाद पर जो है उनको साहित्य अकादमी अवार्ड मिला, अदबी खिदमात की बुनियाद पर। खिदमत की जमा खिदमात। 2 साल तक उन्होंने अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के शोबे उर्दू में विजिटिंग प्रोफेसर की हैसियत से काम किया। विजिटिंग प्रोफेसर जो बड़े लोग होते हैं, ठीक है, चंद दिनों के लिए उनको बुलाया जाता है, दावत दिया जाता है कि आप यहाँ आइए, हमारे स्कॉलर्स के और स्टूडेंट्स हैं उनसे और जो असिस्टेंट प्रोफेसर लोग होते हैं उनसे मिलिए, जायज़ा लेकर के वो बताते हैं कि क्या सही करना है, क्या गलत करना, काम कैसा चल रहा है, या और क्या क्या तरक्की के लिए कौन से काम करना है। उसके बाद जामिया मिलिया इस्लामिया में भी उर्दू की विजिटिंग प्रोफेसर के फ़राइज़ अंजाम दिए। हुकूमत हिंद ने उन्हें पद्मश्री और पद्म भूषण के एवाज़ से सरफराज किया। 2 अवार्ड है, याद कीजिएगा। 1990 में कुर्रतुल ऐन हैदर की खिदमत के एतराफ़ में मुल्क का सबसे मुमताज़ अदबी इनाम, सबसे बड़ा इनाम ज्ञानपीठ अवार्ड दिया गया। ठीक है, तो कहा जाता है कि इनमें से कौन है जिन्होंने ज्ञानपीठ अवार्ड हासिल किया? कुर्रतुल ऐन हैदर का नाम उसमें आता है, और उर्दू अदब की कई नाम आते हैं। फिराक गोरखपुरी का नाम आता है, शहरियार का नाम आता है, उसके बाद अली सरदार जाफरी का नाम आता है। कुर्रतुल ऐन हैदर के नावलों और अफसानों में ज्यादातर का मुतज़ाद क्या हो गया? कदीम मुश्तरका तहजीब की अक्कासी नजर आती है। कदीम मुश्तरका तहजीब का क्या मतलब होता है? पुराना, मतलब कोई पुराने जमाने का जो कल्चर था, रहन सहन, बातचीत, रहने सहने का तरीका, मिलजुल करके लोग कैसे रहते थे। मुश्तरका तहजीब का मतलब होता है मल्टी कल्चर। हाँ, मल्टी कल्चर को वो बोलते हैं मल्टी कल्चर ट्रेडिशन, जो भी कह लो, कल्चर वही ट्रेडिशन। तो कदीम मुश्तरका तहजीब की अक्कासी नजर आती है। अक्कासी नजर क्या मतलब? रिफ्लेक्शन नजर आता है, झलक नजर आता है उनकी तहरीर में। मुल्क की तकसीम के बाद इस तहजीब को शदीद नुकसान पहुंचा था। जाहिर सी बात है, ये जो कल्चर था आज़ादी से पहले, क्या खूबसूरत कल्चर था। उसमें कहा ना, अल्लामा इकबाल ने कहा है कि हिंदुस्तान में बहुत सारे मजहब को लोग रहते हैं, लेकिन वतन की बुनियाद पर सब कोई एक रहते हैं। आपस में बैर रखना, हिंदी हैं हम, हिंदुस्तान हमारा। वो कैसे है? वो मजहब नहीं सिखाता आपस में बैर रखना, हिंदी हैं हम, वतन है हिंदुस्तान हमारा। तो हिंदुस्तान में बहुत सारे मज़ाहिब के लोग रहते हैं, लेकिन वतन की बुनियाद पर, हिंदुस्तानी होने की बुनियाद पर सब एक प्लेटफॉर्म में आ जाते हैं। हिंदुस्तान का नाम कौन रखा? हाँ, अच्छा सवाल है, ये हमें भी नहीं पता, हम देख कर बताएंगे। हिंदुओं का रखा अपना हिंदुस्तान नहीं, वो हिंदू से हिंदुस्तान नहीं है। हिंद हिंद से हिंदू है, हिंद से हिंदी है। वो मजहब और धर्म से इसका कोई कॉन्सेप्ट नहीं है। तराने हिंदी देख लीजिए। कुर्रतुल ऐन हैदर के नावल और अफसानों में ज्यादातर कदीम मुश्तरका तहजीब की अक्कासी नजर आती है। मुल्क की तकसीम के बाद इस तहजीब को शदीद नुकसान पहुंचा था। उनके किस्सों के अक्सर किरदार लखनऊ की उस मुहज़्ज़ब और शायराना फजा से मुताल्लिक थे। देखो, मुहज़्ज़ब का क्या मतलब होता है? मुहज़्ज़ब तहजीब याफ्ता, ऐसे इंसान जो इखलाक और किरदार के द्वारा संवारे हुए होते हैं। ठीक है, इनकी बोली चाली, इनका उठना बैठना सब कुछ अच्छा रहता है। इखलाक के किरदार से अच्छे जो लोग होते हैं उनको मुहज़्ज़ब कहा जाता है। मुहज़्ज़ब और शायराना फ़िज़ा से मुताल्लिक थे, जो हिंदू या मुसलमान होने के बावजूद एक मुश्तरका निज़ाम ज़िंदगी में यकीन रखते थे। निज़ाम ज़िंदगी के ज़ाब्ते, ज़िंदगी के उसूल, तौर तरीके। हिंदुस्तान की तकसीम कुर्रतुल ऐन हैदर के यहाँ एक हौलनाक इंसानी अलमिया के तौर पर सामने आती है। ठीक है, हौलनाक अलमिया क्या मतलब होता है? दिल को दहला देने वाली बात है ये। ठीक है, हिंदुस्तान की तकसीम जो है एक हौलनाक अलमिया हो गया, इंसान के लिए बहुत बड़ा मसला हो गया। आज भी बहुत सारे ऐसे ख़ानदान हैं और होते हैं जिनके बहुत सारे रिश्ते वहाँ हैं, यहाँ हैं, तो इस बुनियाद पर तकलीफ होती है। बिलाशुबा कुर्रतुल ऐन हैदर उर्दू फिक्शन का सबसे अहम नाम है। अपनी ज़िंदगी के आखिरी 30 बरस उन्होंने दिल्ली या दिल्ली के आसपास गुजारे। 21 अगस्त 2007 को नोएडा में कुर्रतुल ऐन हैदर का इंतकाल हुआ और जामिया मिलिया इस्लामिया के कब्रिस्तान में दफन हुई। क्वेश्चन है कि इंतकाल कब हुआ, कहाँ हुआ और कहाँ दफन है? 3 क्वेश्चन यहाँ से बन सकता है। 21 अगस्त 2007 को
اور کہاں؟ نوئیڈا میں. دفن کہاں ہے؟ قبرستان کہاں ہے؟ جامع ملیہ اسلامیہ. اب قرۃ العین حیدر کے بارے میں جو کہانی لکھی گئی کس نے لکھا؟ ادارہ کی طرف سے. کس نے لکھا؟ ادارہ کی طرف سے. اچھا یہاں ایک کوشچن ہے یاد رکھیے والے چیپٹر میں کہ پورٹ بلیئر جزائر ٹھیک ہے انڈمان نکوبار کی راجدھانی ہے. یہ کوشچن بہت چھپا ہوا کوشچن ہے. دیکھیے وہاں لکھا ہوا ہے یاد رکھیے والے اس میں. پورٹ بلیئر. پورٹ نہیں ہوتا پورٹ. پورٹ بلیئر. پڑھیے سمجھیے اور لکھیے. صحت بخش صحت دینے والا. زندگی بخش زندگی دینے والا. ان دونوں لفظوں میں صحت اور زندگی دو اسموں کو بخش کے ساتھ جوڑا گیا ہے. دو لفظ اس میں فاعل ہیں. دونوں لفظ اس میں فاعل ہیں. بخش جیسے لفظوں کو جو تنہا استعمال نہیں ہوتے لاحقہ کہتے ہیں. لاحقہ. تو بخش دیکھ لو یہاں صحت کے بعد دیکھ لو زندگی کے بعد دیکھ لو بخش لکھا ہوا ہے. لاحقہ کا مطلب ہوتا ہے جو پیچھے جڑتا ہے اور سابقہ کا مطلب ہوتا ہے جو پہلے جڑتا ہے. ہاں ٹھیک ہے پریفکس سفکس صحیح بات. تو یہ بخش دونوں میں زندگی صحت بخش میں بخش کیا ہو گیا؟ لاحقہ ہو گیا. کیا ہو گیا؟ لاحقہ ہو گیا. اور زندگی بخش میں بخش وہاں بھی لاحقہ. دار جیسے ایماندار، مند جیسے عقل مند اور گار جیسے خدمت گار بھی لاحقے ہیں. ہر ایک سے بننے والے 3 لفظ لکھیے. غور کرنے کی بات میں کیا ہے؟ قرۃ العین حیدر کے ناولوں اور افسانوں میں ہندوستان کی مشترکہ تہذیب کی عکاسی کی گئی ہے. مشترکہ تہذیب سے ہندوستان کی وہ تہذیب مراد ہے جس کی تشکیل میں ہندو، مسلم، سکھ، عیسائی برابر کے شریک ہوتے ہیں. سب ایک دوسرے کی خوشیوں اور غموں میں شریک ہوتے، تیوہاروں اور شادی بیاہ کی تقریبات اور مختلف رسموں میں جوش و خروش کے ساتھ حصہ لیتے. یہی کلچر کی بات کر رہی تھی ابھی وہ. اور ہر موقع پر ایک دوسرے کا ہاتھ بٹاتے تھے. سب کے دلوں میں ایک دوسرے کے لیے خلوص اور پیار کا جذبہ موجود تھا. جذبہ کی جمع جذبات. قرۃ العین حیدر نے اسی مشترکہ تہذیب کی تصویریں پیش کی ہیں. قرۃ العین حیدر کے افسانوں اور ناولوں میں تہذیب و تاریخ، علوم اور فنون کا عمل دخل بہت نمایاں ہے. تاریخ کی جمع تواریخ. نمایاں مطلب بہت زیادہ ٹھیک ہے چھایا ہوا. تہذیب کی جمع تاریخ کی جمع تواریخ. علم کی علوم کیا ہے؟ کس کی جمع ہے؟ علم کی. فنون کا واحد کیا ہے؟ فن. عمل کا اعمال. ان کی فکری سطح بھی بلند بہت زیادہ ہے. یعنی ان کی جو فکری سطح تھی سوچنے کی جو طاقت تھی قرۃ العین حیدر کی بہت بڑی تھی. خوبی کی بات یہ ہے کہ انہوں نے انسانی وجود اور انسانی صورتحال سے متعلق تمام بنیادی مسئلوں کا احاطہ فنکارانہ انداز میں کیا ہے. انہوں نے انسان کی زندگی کے مسائل کو اپنے قلم کے ذریعے لوگوں کے سامنے کتاب کی شکل میں دے رکھا ہے. انسان جائے کتاب اٹھائے اور پڑھے. کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ وہ 20ویں صدی کی سب سے بڑی ہندوستانی فکشن نگار تھی، افسانہ نگار اور ناول نگار تھی. تو اس طرح سے قرۃ العین حیدر کے ناول والا چیپٹر ختم ہو گیا. بہت ساری اہم باتیں ہیں ٹھیک ہے. ان اہم باتوں میں سے اندر نہیں پاتے ٹھیک ہے. اب تم کو میں اہم باتیں میں بتا رہا ہوں. دیکھو چلو غور سے سنو، بہت ہی اہم بات ہے یہ. سیریس ہو کر کے سنو تھوڑا سنجیدگی سے. قرۃ العین حیدر کا ابتدائی نام نیلوفر تھا ٹھیک. قرۃ العین حیدر کا فرضی نام لالا رخ تھا. قرۃ العین حیدر کے ماموں نے اس کا نام قرۃ العین حیدر رکھا تھا. قرۃ العین حیدر کی پیدائش 20 جنوری 1928 کو علی گڑھ میں ہوئی. قرۃ العین حیدر کی وفات یعنی انتقال وصال بھی کہتے ہیں 2007 میں ہوئی. سنو قرۃ العین حیدر کے والد کا نام سجاد حیدر یلدرم تھا. قرۃ العین حیدر کا آبائی وطن بجنور اتر پردیش تھا. قرۃ العین حیدر کی والدہ یعنی ماں کا نام بنت نذر الباقر اور شادی کے بعد نظر سجاد حیدر تھا. بنت نذر الباقر کے نام سے بچوں کے رسالوں، پھول اور تعلیم نسواں میں کہانیاں لکھتی تھی ٹھیک. بنت نذر الباقر کا پہلا ناول اختر النساء بیگم صرف 14 سال کی عمر میں لکھا گیا. ناول اختر النساء بیگم لاہور سے چھپا تھا. قرۃ العین حیدر کے والد کا نام سید سجاد حیدر یلدرم اور والدہ نظر سجاد حیدر یلدرم دونوں معروف لکھنے والے تھے. قرۃ العین حیدر کے والد
معروف افسانہ اور ناول نگار تھے۔ سجاد حیدر یلدرم کا ناول لندن کی ایک رات ہے، یعنی قرۃ اللہ حیدر کے والد کے ناول کا نام۔ انگریزی تعلیم حاصل کرنے والے ہندوستانی مسلمانوں میں سجاد حیدر پیش تھے، آگے تھے۔ جب محمڈن اینگلو اورینٹل کالج 1920 میں علی گڑھ مسلم یونیورسٹی بنا تو اس کے پہلے رجسٹرار سجاد حیدر یلدرم تھے۔ قرۃ اللہ حیدر کی ابتدائی تعلیم کہاں ہوئی؟ دہرادون میں ہوئی۔ کہاں ہوئی؟ دہرادون میں ہوئی۔ قرۃ اللہ حیدر لکھنؤ کے مشہور ایزابیلا تھورن کالج سے BA کی ڈگری حاصل کی۔ قرۃ اللہ حیدر لکھنؤ یونیورسٹی سے MA کیا، MA انگریزی میں، MA کا فل فارم کیا ہے؟ ماسٹر آف آرٹس۔ قرۃ اللہ حیدر صرف 11 سال کی عمر میں بچوں کے لیے پہلی کہانی بی چوہیا لکھی۔ کہانی بی چوہیا 1937 میں رسالہ پھول میں لاہور میں شائع ہوا، ٹھیک۔ دوسری کہانی 5 سال بعد یہ باتیں، یہ بھی رسالہ دوسرے سال یعنی ہمایوں میں چھپی لاہور سے۔ قرۃ اللہ حیدر 1947 کو کراچی پاکستان چلی گئیں۔ قرۃ اللہ حیدر لندن میں BBC ریڈیو پر کام کیا اور دستاویزی فلمیں بنائیں۔ قرۃ اللہ حیدر کا مشہور ناول آگ کا دریا 1959 میں چھپا۔ قرۃ اللہ حیدر کا ناول آگ کا دریا پاکستان میں مخالفت ہونے کی وجہ سے ہندوستان آ گئی، وہاں سے آ گئی۔ قرۃ اللہ حیدر انگریزی رسالے امپرنٹ اور السٹریٹڈ ویکلی آف انڈیا کی ادارت سے وابستہ رہی۔ قرۃ اللہ حیدر اردو کے ممتاز ترین ناول اور افسانہ نگار ہیں۔ قرۃ اللہ حیدر کا پہلا ناول میرے بھی صنم خانے 1949 میں چھپا تھا۔ میرے بھی صنم خانے پہلا ناول ہے۔ قرۃ اللہ حیدر کے دیگر ناول سفینہ غم دل 1952، آگ کا دریا 1959، آخر شب کے ہمسفر 1979، گردش رنگ چمن، چاندنی بیگم اور کار جہاں دراز ہے۔ کار جہاں دراز جو کیا ہے؟ یہ سوانحی ناول ہے، یاد رکھیے گا۔ قرۃ اللہ حیدر کا ناول کار جہاں دراز ہے، سوانحی ناول ہے جو 3 جلدوں پر مشتمل ہے۔ قرۃ اللہ حیدر کے ناولٹ بھی ایک ہے جو افسانہ اور ناول کے بیچ والا ہوتا ہے، اس کا نام سیتا ہرن ہے 1960، چائے کی بات، ہاؤسنگ سوسائٹی، اگلے جنم میں مجھے بیٹیا نہ کیجیو، دلربا، فصل گل آتی ہے یا جل آتی ہے۔ قرۃ اللہ حیدر کے افسانوی مجموعے میں ستاروں سے آگے 1947، شیشے کا گھر، پتجھڑ کی آواز، روشنی کی رفتار، جگنی کی دنیا، قندیل چین ہیں، یہ ان کے افسانوی مجموعے ہیں۔ قرۃ اللہ حیدر کے 2 رپورتاج کے مجموعے ہیں، کوئی ہے تماون اور ستمبر کا چاند۔ یہ ان کوشچن ہے جو ہو سکتا ہے کہ پوچھے، ویسے زیادہ ہے 80% ہے کہ نہ پوچھے، لیکن میں بھی یہ کچھ چیزیں جو بتا رہا ہوں ناول کے بارے میں۔ قرۃ اللہ حیدر کو ناول آخر شب کے ہمسفر پر 1990 کو گیان پیٹھ ایوارڈ ملا۔ یہ بہت پوائنٹ والی بات ہے، یعنی گیان پیٹھ ایوارڈ جو ملک کا سب سے بڑا ادبی ایوارڈ، ادبی خدمات کرنے کی بنیاد پر جو ایوارڈ ملا ہے سب سے بڑا، تو کس ناول کی بنیاد میں ملا ہو؟ تو یہ آخر شب کے ہمسفر پر گیان پیٹھ ایوارڈ ملا۔ قرۃ اللہ حیدر نے بچوں کی کہانیاں لومڑی کے بچے، بہادر میاں، ڈھیچو کے بچے، شیر خان اور ہرن کے بچے وغیرہ لکھے۔ قرۃ اللہ حیدر کے خطوں کا مجموعہ دامان باغبان ہے۔ قرۃ اللہ حیدر کے تصویروں کا البم کا نام کیا ہے؟ کف گلفروش۔ قرۃ اللہ حیدر کے تنقیدی مضامین کیا ہے؟ داستان عہد گل۔ قرۃ اللہ حیدر کو ادبی خدمات کے لیے 1967 میں ساہتیہ اکیڈمی ایوارڈ ملا۔ 2 سال تک علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کے وزٹر پروفیسر رہے۔ کون؟ قرۃ اللہ حیدر، اور بعد میں جامعہ ملیہ اسلامیہ میں کے بھی وزٹنگ پروفیسر رہی ہو۔ قرۃ اللہ حیدر کو پدم شری اور پدم بھوشن ایوارڈ ملا۔ قرۃ اللہ حیدر کے ناول اور افسانوں میں زیادہ تر قدیم مشترکہ تہذیب کی عکاسی نظر آتی ہے۔ ہندوستان کی تقسیم قرۃ اللہ حیدر کے یہاں ایک ہولناک انسانی المیہ کے طور پر سامنے آتی ہے۔ قرۃ اللہ حیدر آخری 30 برس دلی اور اس کے آس پاس گزارے۔ 21 اگست 2007 کو نوئیڈا میں قرۃ اللہ حیدر کا انتقال ہو گیا۔ قرۃ اللہ حیدر جامعہ ملیہ اسلامیہ کے قبرستان میں دفن ہو گئے۔ قرۃ اللہ حیدر 20ویں صدی کے سب سے بڑی ہندوستانی فکشن نگار تھیں۔ آج کے لیے اتنا کافی۔